वक्त को ख़त्म करने के लिए, अल्लाह से माली मदद हासिल करने के लिए, याद रखिएगा इंसान के जब माली हालात बुरे होते हैं तो कोई मदद नहीं करता। और ऐसी सूरत में मेरे नज़दीक किसी से मदद मांगनी भी नहीं चाहिए, इंसान शर्मिंदा हो जाता है। हमेशा अल्लाह की ज़ात पे तवक्कल रखें, अल्लाह से मांगें। ऐसे ऐसे वज़ाइफ, ऐसे ऐसे तवीज़ात, ऐसे ऐसे अमलियात मौजूद हैं कि जिनको करने से अल्लाह ऐसे ऐसे वसीले पैदा कर देता है कि इंसान ने कभी सोचा भी नहीं होता, उसकी गैब से मदद कर दी जाती है। आज ऐसे ही अमलियात बताऊंगा, गैब से दौलत हासिल होगी। यकीन करें, जो इंसान जिंदगी में एक दफ़ा करेगा, मैं लिख के देता हूँ, उसका जैसे वजीफा बांध दिया जाता है, रोज़ाना उसको स्कॉलरशिप जैसे आपने सुना होगा मिलती है, तो आपको रोज़ाना पैसे मिलेंगे। गैब से दौलत हासिल करने का, पैसा पाने का हर अमल जो है वो अपने अंदर एक खास ताकत रखता है। वो अमल सबसे पहले आपने करना है जो आपके दिल को लगे कि ये आपके लिए बेहतर है, क्योंकि उससे शुरुआत करनी चाहिए। इंसान के अंदर भी एक अल्लाह ने ऐसा डिटेक्टर लगाया हुआ है कि इंसान को अमलियात के बारे में या किसी चीज़ के बारे में, जैसे छठी हिस्स भी कहा जाता है, इंसान को आगाह करता रहता है। अमलियात में भी बिल्कुल इस चीज़ को देखा जाता है कि सबसे पहले वो अमल करें जो आपको लगे कि आपके लिए आसान है, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। और याद रखिएगा, हर अमल की अपनी तासीर है, अपना असर है। हर वीडियो में 3 4 अमल, 5 अमल ज़रूर बताए जाते हैं कि आपको जो आसान लगे वो करें। तमाम आजमूदा होते हैं और ख़ास कुतब से दिए जाते हैं। तो आज का पहला अमल जो दे रहा हूँ, इसको नकल किया जाता है। बिल्कुल ऐसे ही नकल करना है, ये ऊपर ऐसे ही लिखना है। इसको पानी की बोतल में डाल दिया जाता है, किसी भी पानी के बर्तन में डाला जाता है। पानी का बर्तन खुला होना चाहिए, ढक्कन ऊपर नहीं लगाना। प्लास्टिक की अगर मिनरल वाटर की बोतल ले रहे हैं तो उसका ढक्कन बंद नहीं करना। कहा जाता है जितनी जल्दी से आप देखेंगे उसका रंग बदलेगा और पानी खुश्क होगा, उतनी जल्दी दौलत गैब से मिलना शुरू होगी। बाद लोग इस अमल को इस तरह करते हैं कि इसे धूप में रख दिया जाता है, क्योंकि धूप में ये जल्द पानी खुश्क होता है। और बिल्कुल ऐसा ही है, इसको खुले आसमान के नीचे धूप में अगर रखेंगे तो आप देखेंगे इसमें रोजाना थोड़ी थोड़ी कमी आनी शुरू होगी और आपकी दौलत बढ़ती जाएगी। बाद लोग जैसे ही अमल खत्म होता है इसमें दोबारा पानी भर देते हैं और इसी तावीज़ को बीच में पड़ा रहने देते हैं। जब बिल्कुल थोड़ा सा पानी रह जाता है तो इसमें मजीद पानी डाल दिया जाता है। दौलत तभी कम ना होगी, लेकिन इसे कभी खुश्क नहीं होने देना। इस अमल में ये है, खुश्क होगा तो ये सिलसिला रुक जाएगा, फिर नया तावीज़ बनाना पड़ेगा और दोबारा जब बनाना हो फिर 1.25 महीना इंतजार करना पड़ता है। याद रखिएगा, 1.25 माह आपने इसका इंतजार करना होगा, यानी बीच में कैप लाना होगा, फिर आगे आप दोबारा अमल कर सकते हैं। तो अमल आसान है, एक दफा जब शुरू में करना है तो उसको बावजू होकर नकल करें, तावीज़ को बावजू होके बोतल में डालना है। लेकिन बाद में अमल बेवजू भी उसको पड़ा रहे, कोई हर्ज नहीं है। आपको ये नहीं कि हर वक्त बावजू रहना पड़ेगा, कुछ ऐसा नहीं है। चाहे बाद में बहन की किसी की महवारी आए, अमल चलता रहेगा। ये पानी डालते वक्त जब दोबारा पानी इसमें शामिल करेंगे, उस वक्त ही बावजू होकर पानी शामिल किया जाएगा। ये बड़ा मैं आपको एक खास अमल देने जा रहा हूँ। इसको एक दफ़ा मेरे कहने पे वो लोग ज़रूर आजमाएं जो तैयार होते हैं कि उन्हें अपनी मनपसंद रकम मिल जाए। मिसाल के तौर पे आपको 10 लाख की ज़रूरत है, तो इस अमल को करेंगे तो 10 लाख मिलेगा, शर्तिया मिलेगा। आपको ऐसी सूरत हाल से गुजरना पड़ रहा है जिससे किसी इंसान को अल्लाह ना गुजारे, कर्ज चढ़ गया, कारोबार में नुकसान हो गया, अब पैसों की अशद ज़रूरत है, कुछ समझ नहीं आ पा रहा, तो मेरे कहने पे एक दफ़ा इस अमल को ज़रूर आजमाएं। कम से कम टोटके के तौर पे ही कर लें, पहले और कुछ नहीं करना, टोटका समझ के मेरे कहने पे एक दफ़ा आजमाएं। मेरा यकीन है अल्लाह आपकी गैब से मदद करेगा। तो ये आ जाता है, ये जो नक्श, आप ये दो नक्शा हैं, एक नहीं है, एक ये है, एक ये है। पहला नक्श, दूसरा नक्श, इसको नकल करके कील से अपने घर में या दफ्तर में जहाँ ज्यादा वक्त गुजारते हैं वहां पे दीवार पे लगा दिया जाता है। उस दीवार पे लगाया जाता है जो मशरिक की तरफ होती है, ईस्ट की तरफ होती है। अब पता नहीं आपको चलेगा कि ईस्ट किस तरफ है, तो इसका भी आसान तरीका है, कंपास मोबाइल एप्लीकेशन है, अपने मोबाइल में कर लें उसे, आसानी से ईस्ट की साइड का डायरेक्शन का पता चल जाएगा। इससे उस दीवार पे कील से थूक देना है, इस जगह पे चाहे रख के कील सुराख करके थूक देना है। इसके नीचे जो पैसे आपको चाहिए, जितनी ज़रूरत है आपको, यहाँ पे लिख दिए जाते हैं और इसे अपने पर्स में या जहाँ पैसे घर में रखते हैं वहाँ रख दिया जाता है। कहा जाता है ये मकनातीस है, इस नक्श को मकनातीस कहा जाता है। जो आपने रकम नीचे लिख दी, जिस मुल्क में रहते हैं उस मुल्क की करेंसी के मुताबिक
نیت کر کے ذہن میں لا کے آپ نے یہاں وہ اماؤنٹ لکھ دے رہی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ جو لکھ دیا جائے وہ پتھر پہ لکیر ہو جاتا ہے۔ وہ پیسے آپ کو مل کے رہتے ہیں اور اللہ کے فضل سے 100% ملتے ہیں، لیکن ایک شرط ہے، کبھی بھی ناجائز کاموں پہ وہ پیسے خرچ نہ کیے جائیں۔ شراب نوشی پہ، نشے پہ یا زناکاری پہ، کوئی بھی غلط کام ہو اس پہ خرچ نہ کریں، نہیں تو بے برکتی ایسی آئے گی آپ سوچ نہیں سکتے، کیونکہ یہ غیب سے اللہ سے مدد طلب کر کے پیسے حاصل کیے گئے ہوتے ہیں۔ بعض کو جب زیادہ مل جاتے ہیں تو پھر وہ بعض اوقات پھٹک بھی جاتا ہے۔ یاد رکھیے گا اور اپنی اوقات کبھی نہ بھولیں، غریبوں کو ضرور دیں، اس میں سے کچھ نہ کچھ مزید اللہ عطا کرتا جاتا ہے۔ آپ سوچیں گے بھی نہیں، کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا پھر اللہ کتنا عطا کرتا ہے۔ جو اللہ کو بھول جاتا ہے، جس نے مدد کی، وہ پھر کبھی سکون نہیں پاتا۔ یاد رکھیے گا، اللہ کو، اس کی ذات کو کبھی نہیں بھولنا، شکر ادا کرتے رہنا، مزید آپ کو پیسہ دولت ملتی جائے گی، قدموں میں ہوگا جیسا کچھ۔ یاد رکھیں، یہ بھی میں ایک بڑا طاقتور عمل بتا رہا ہوں، یہ کچھ عرصہ پہلے بھی ہم نے کئی لوگوں کو دیا۔ ہاں، یوٹیوب پہ بھی اس کو نہیں دیا گیا تھا، لیکن جن کو ہم نے دیا ان کو فائدہ ملا ہے، تو اس لیے ہم نے سوچا یہاں پہ بھی یہ دیا جائے۔ اس عمل کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے، ہمیں ضرور کمنٹس میں بتایا کریں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں بڑی آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر آپ کا کوئی خاص مسئلہ ہے، علنی اوڑا یا ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں، تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام پہ ساتھ چھوڑ دیا کریں۔ ایک میسج چھوڑا کریں، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، یہ آپ سے میں ریکویسٹ کروں گا۔ بعض لوگ بار بار میسج کر رہے ہوتے ہیں، دیکھیں وقت ملتا ہے جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی آپ سے معافی مانگ لیتے ہیں، معذرت کرتے ہیں۔ آپ کئی گلے کرتے ہیں کمنٹس میں، تو ہم پہلے معذرت کرتے ہیں، میسج چھوڑ کے انتظار کر لیا کریں۔ اور یہ بھی ریکویسٹ ہے آپ سے، گزارش ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں لازمن چھوڑیں، آپ کا فائدہ ہے، اس کا فائدہ میں بتا دیتا ہوں۔ تو جب آپ دعا کے لیے کمنٹس میں یہاں نام چھوڑیں گے تو آپ پہلے بھی دیکھیں گے لوگوں نے نام چھوڑے ہوں گے، دعا کریے ان کے لیے، آپ نے دعا کرتے رہیے، یا اللہ پاک ان کے مسائل حل کرتے، ان کے نیک حاجات پوری کرتے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسری اسی طرح آپ کے لیے بھی دعا کریں گے، کیونکہ ہم سب کو کہتے ہیں ایک دوسرے کے لیے دعا کریں۔ تو اس طرح ایک سلسلہ بنتا ہے، لڑی بن جاتی ہے، اور ہم نے اس لڑی کے ذریعے دیکھا ہے لوگوں کے بغیر عملیات کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں، کچھ بھی نہیں کرنا پڑتا۔ بعض لوگ قریشی صاحب چینل پہ یہ سلسلہ 2016 میں شروع کیا گیا تھا، اور لوگ صرف کمنٹس میں نام چھوڑنے کے لیے دعا کے لیے آتے تھے۔ ان کے مطابق جب سے انہوں نے نام چھوڑنا شروع کیا، ان کے مسائل زندگی کے حل ہونا شروع ہو گئے، ان کی زندگی میں سکون آنا شروع ہو گیا۔ لوگ کئی عملیات بھی نہیں کرتے تھے، صرف نام چھوڑنے کی عید کے لیے آتے تھے کہ لوگ ان کے لیے دعا کریں گے، اور وہ بھی دعا کر کے چلے جاتے تھے، کمنٹس میں لوگوں کے لیے دعا کر دیتے تھے۔ تو اس سلسلے کو آپ نے جاری رکھنا ہے، اور جو نام چھوڑیں گے ان کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جائے گا۔ واسطے ترقی کے اس نقش مقدم کو لکھ کر اپنے پاس رکھے، اس کو صرف اپنے پاس رکھنا ہوتا ہے، چاہے پرس میں رکھ لیں، چاہے اسے بہنیں جو اپنے بیگ میں رکھیں۔ آپ پھر خود دیکھیں گے کہ یہ کیا کیا کرشمے آپ کو دکھاتا ہے۔ دولت میں رزق میں ایسی برکت ہوگی، اس سے پہلے آپ نے کسی عمل کے ذریعے ایسے تو دولت آتے نہیں آپ نے دیکھی ہوگی۔ باقی آج کے عمل بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ اجازت کریے، تمام عملیات کی ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور دوسرا قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ کھولا گیا، اس پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سب میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، ان کو بھی لازماً آپ نے سبسکرائب کرنا ہے۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک حاجات کو پورا کرتے۔